जस्टिस आयशा मलिक ने कल एक केस सुनते हुए ये कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ये डिसाइड करेगी कि कौन सा केस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस में जाना है। मेरी राना सनाउल्लाह साहब से भी बात हो रही थी, उनका सांस ये है कि ये जस्टिस अमीनुद्दीन वाला बेंच ही डिसाइड करेगा और अल्टीमेट अथॉरिटी वो होंगे। तो अब ये कन्फ्यूजन आ गई है कि ये कौन सी वाली सुप्रीम कोर्ट क्या चलेगी, बिकॉज 14 का बेंच बन गया है, केसेस अभी नहीं है, ये भी पहली बार हम देख रहे हैं। ये कौन अल्टीमेटली फैसला किसका है? जी देखें, होगा ये मालिक साहब के, आप अज्यूम करें, मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मिसाल देता हूं कि एक केस आ गया और वो केस फिक्स कर दिया गया कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, और ये फिक्स करेगा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, जो फिक्स करेगा वो कॉन्स्टिट्यूशनल जो कमेटी है वही, यानी जिसको प्रिजाइड कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबरा अमीनुद्दीन साहब, वो फिक्स करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस को बेंचेस, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के सामने। इसी तरह जो दूसरे केसेस हैं वो फिक्स करेंगे चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट कमेटी के जरिए, जो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस हैं नॉर्मल सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस के सामने। लेकिन होगा ये कि जब वो केस फिक्स होगा उस बेंच के सामने, तो जो वकला हैं अगर वो समझते हैं कि इस केस को कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में नहीं होना चाहिए, इस केस को सुप्रीम कोर्ट के नॉर्मल बेंच में होना चाहिए, या समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के नॉर्मल बेंच में नहीं होना चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में होना चाहिए केस फिक्स, तो फिर पहले एक प्रिलिमिनरी आर्ग्यूमेंट, यानी एक प्राइमा फेशा फर्स्ट इंस्टेंस आर्ग्यूमेंट जो है वो उन बेंचेस के सामने ये की जाएगी कि नहीं, ये आप समाअत नहीं कर सकते, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास जाना चाहिए। तो फिर उस बेंच ने फैसला करना है कि ये केस जो है जो उनके सामने लगा है, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का केस है या ये आम सुप्रीम कोर्ट बेंच का केस है। और ये बहस एक तरह से तकरीबन हर केस में होगी किसी ना किसी तरीके से, जब तक कि इस चीज का फैसला एक जूरिस्प्रूडेंस नहीं बनेगी कि क्या क्राइटेरिया है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में जाने का और क्या क्राइटेरिया है आम बेंच में जाने का। ये सिर्फ कमेटी नहीं फैसला कर सकती, ये इवेंचुअली फाइनली जो हतमी फैसला है वो बेंच ने ही करना है जिसके सामने ये केस में आना है। और ये वकला हर केस में बहस करेंगे। मेरे पास अभी भी 3-4 केसेस आ गए हैं जिनमें ये हम सोच रहे हैं कि हमने इसको, अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने जाता है तो क्या इसको जाना चाहिए नॉर्मल बेंच के सामने, तो हमने क्या बहस करनी है या क्या बहस नहीं करनी। तो ये अभी आप अगले 6 महीने में देखेंगे कि एक बहुत कंफ्यूजन रहेगी, और वो कंफ्यूजन का मतलब ये होगा बजाय डिले, केसेस जो हैं जो डिले की बात कर रहे थे, बजाय वो जल्दी होने के वो केसेस डिले होंगे, क्योंकि पहले इस चीज का फैसला होगा कि किस बेंच के पास इख्तियार है इस केस को सुनने का, और ये केस टू केस डिसाइड होगा। कामरान साहब एक चीज बताइए, कामरान साहब आपको आवाज आ रही है मेरी? आई थिंक कामरान साहब को कांटेक्ट करें, आई थिंक वो तो फोन पे हैं, लेकिन चेक कर लें। अली एक चीज और बताइए, मसलन इस वक्त एक ढेर लगा हुआ है, ये तो वो 56,000 60,000 जितने भी केसेस हैं इस वक्त एक फाइलें पड़ी हुई हैं, क्या पहले अब जस्टिस अमीनुद्दीन और उनके जो साथ जजेस होंगे, क्या पहले ये पूरे ढेर में से अब फाइलें अलहदा करेंगे? अच्छा यार ये केसेस तो सारे सुप्रीम ये हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के, पहले वो जो जितना बैकलॉग पड़ा हुआ है उसमें से शिफ्टिंग कौन करेगा? पहली स्टेज तो वो है ना जी। देखें, वो जहां तक ताल्लुक है कि पहली जो स्टेज है कि किस जगह फिक्स होना है, किस बेंच में फिक्स होना है, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में फिक्स होना है या आम बेंच में फिक्स होना है, ये चीज का फैसला, जो कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस का फैसला है वो तो प्रिजाइडिंग अफसर जो हैं कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के वो करेंगे, और जो नॉर्मल केसेस हैं वो किस बेंच के सामने फिक्स होने हैं उसका फैसला करेगी जो नॉर्मल हमारी एक कमेटी है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तहत। अब होगा ये, जैसा मैंने कहा कि जब वो कमेटीज फैसला कर देंगी या प्रिजाइडिंग अफसर फैसला कर देंगे एक पहले बल्क का, वो केसेस बेंच के सामने फिक्स होंगे, फिर उस बेंच के सामने बहस होगी
کہ یہ تو پھر ابھی ہر کیس کے اوپر یہ کنفیوژن ہوگا، پھر ہر کیس پہ پہلے یہ بحث ہوگی، پھر اس کے آگے تو یہ تو بیک لاگ پھر بڑھ جائے گا، کم تو نہیں ہوگا۔ بالکل مالک صاحب، یہی میں نے اپنی جو سینٹ میں سپیچ کی تھی، یہی میں نے کہا تھا کہ یہ تو اب ایک ہوگا، انلیس چیف جسٹس آف پاکستان اور جو پریزائڈنگ افسر ہیں معین الدین صاحب، وہ فیصلہ آپس میں بیٹھ کے ایک موڈس آپرینڈی جو ہے، ایک اسکیم چیزوں کی طے نہ کر لیں۔ آپ جسٹس عائشہ کی آبزرویشن سے اگری نہیں کرتے، جہاں انہوں نے کہا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو رپورٹڈ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی وہ ڈیسائیڈ کرے گی کون سا کیس جاتا ہے ٹو کانسٹیٹیوشنل بینچ، سو دین دیٹ از ناٹ اے کریکٹ اسیسمنٹ۔ نہیں دیکھیں، ان کی جو جسٹس عائشہ کی جو وہ ہے پوائنٹ بھی درست ہے کہ انہوں نے اپنے جورسڈکشن کا فیصلہ کرنا ہے اور پریزائڈنگ افسر نے اپنی جورسڈکشن کا فیصلہ کرنا ہے، لیکن ایونچولی فائنلی فیصلہ کہ کون سا کورٹ کیا سنے گا وہ اسی بینچ نے کرنا ہے جس بینچ میں کیس فکس ہوگا، کیونکہ اس بینچ کے سامنے پھر فیصلہ ہوگا۔ اچھا، ایک کوئکلی پھر کامران صاحب بھی کنیکٹ ہو گئے ہیں، ایک سوال اور مجھے بتائیں، ابھی سیکنڈ پارٹ میں چلے گا، میری کچھ دیر پہلے میں بات کر رہا تھا رانا ثناء اللہ صاحب سے، انہوں نے کہا کہ جی اب جلسوں میں پبلکلی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے کہہ دیا ہے کہ جی یہ جو کال ہے یہ عمران خان صاحب دیں گے، یہ جو بڑی آپ کی گرینڈ فنیلے والی کال ہے، احتجاجی کال اور سارا کچھ، اور اس کی ساری چیزیں وہ اپروو کریں گے اور وہ بتائیں گے، اور اس کے بعد پارٹی ان کی ہدایات پہ عمل کرے گی۔ انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ اب اگر کوئی واقعہ ہوا، کچھ ہوا، تو اس کا سیدھا کیس جو ہے وہ عمران خان پہ کٹے گا، کیونکہ وہ خود ان کی پارٹی بھی کہہ رہی ہے جلسوں میں بھی اور اوپنلی کہ جی یہ اس کی حیت اور جو یہ سارا ہے اسٹریٹجی اور ڈیٹیں اور سارا یہ تمام فیصلے کر رہے ہیں عمران خان صاحب کریں گے، اور یہ مے 9 سے مختلف اس لیے کہ وہ تو اس وقت اندر تھے، تو انہوں نے کہا یار وہ تو پیچھے سے ہو گیا تو آئی ایم ناٹ رسپانسبل، جو بھی ہوا اول تو مان نہیں، پی ٹی آئی کہتی ہے ہم نے کیا نہیں، لیکن جو بھی ہوا ان پہ آپ ڈال نہیں سکتے۔ یہاں تو وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے ہی ساری ڈائریکشن دینی ہے۔ یہ کتنا سیریس تھریٹ ہے کہ کل کو یہ ہوتی ہے، خدا نخواستہ کوئی بڑا واقعہ ہو جائے، کوئی بندے مر جائیں، کچھ ہو جائے، تو وہ تو ڈائریکٹلی پھر عمران خان پہ کیس بڑا لیجٹیمیٹلی نہیں ڈال دے گی گورنمنٹ؟ دیکھیں گورنمنٹ تو کیسز میری نظر میں جھوٹے سچے بے بنیاد کیسز تو وہ فائل کرنے پہ ان کو کوئی روک نہیں سکتا، کیسز تو وہ فائل کر رہے ہیں اور ان کی اسٹریٹجی یہی ہے کہ ایک کیس سے ہم نکلتے ہیں۔ نہیں لیکن لیگلی مجھے بتائیں اس پہ کتنا وزن ہے اس بات میں کہ یہ ڈکلیئرڈ انہی کا فیصلہ ہے اور وہی دے رہے ہیں کال اور وہی اسٹریٹجی کی کال دے رہے ہیں، لیگلی بتائیں کتنی خطرناک ہو سکتی ہے؟ دیکھیں پہلے میں آپ کو سیاسی جواب دے دوں، جہاں تک سیاست کا تعلق ہے، حقیقت یہ ہے کہ اس وقت ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ ان کو ابھی کلیئرٹی نہیں ہے کہ کس طرح آگے احتجاج کرنا ہے، اور احتجاج جو ہمارا آئینی حق ہے اس کو کس طرح کس قسم کی احتجاج کرنے ہیں اور کس جگہ پہ کرنے ہیں، تو وہ سارے فیصلے تو الٹیمیٹلی مشاورت سے ہوں گے اور الٹیمیٹ فیصلہ عمران خان صاحب کا ہی ہوگا۔ لیکن اس فیصلے کے خلاف اگر یہ تو ایک ہر پولیٹیکل پارٹی احتجاج کرنے کا حق رکھتی ہے، تو میری نظر میں کوئی کسی انڈیویجول کے خلاف آپ کیس نہیں بنا سکتے کسی قسم کا احتجاج کرنے پہ۔ ہاں اگر آپ نے کوئی جھوٹا کیس بنانا ہے تو وہ تو آپ کو ٹھیک ہے۔ میں ابھی میں آپ سے ایک سوال اور کرنا ہے اس وقت